जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डियर स्टूडेंट्स। इस वीडियो में हम बात करेंगे सीवी, कवर लेटर और रेजिग्नेशन के बारे में कि ये क्या होती हैं और इनका पर्पस क्या होता है और ये कैसे इनको एग्जीक्यूट किया जाता है। जब भी आप किसी जगह पे अप्लाई करते हैं तो उसके लिए आपको रिज्यूमे या सीवी चाहिए होता है, ठीक है। और सीवी के साथ आपको कवर लेटर भी कई दफ़ा लिखना पड़ता है। और जब आपको जॉब मिल जाती है और जॉब करने के बाद जब आप जॉब स्विच करना चाहते हैं तो फिर आपने कंपनी से रिज़ाइन करना होता है। जो भी आपकी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं या कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयमेंट लेटर है, उसके मुताबिक आपको फॉर्मली इन्फॉर्म करना पड़ता है अपने एम्प्लॉयर को जी कि मैं अब इस नौकरी से इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। तो तीन चीज़ें इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे: कवर लेटर, रिज्यूमे और रेजिग्नेशन। सबसे पहले हम देखते हैं रिज्यूमे। रिज्यूमे क्या होता है कि एज ए सीवी, इसको करिकुलम वाइटे भी कहते हैं, इज अ डॉक्यूमेंट दैट समराइज योर वर्क एक्सपीरियंस, एजुकेशन, स्किल्स एंड अचीवमेंट्स, ठीक है। तो ये यूजुअली क्यों चाहिए होता है? एज अ पार्ट ऑफ जॉब एप्लीकेशन प्रोसेस, जब आपने किसी जगह अप्लाई करना हो तो फिर आपको सीवी चाहिए होता है। अच्छा, सीवी के अंदर क्या होना चाहिए? आपकी पर्सनल डिटेल्स होनी चाहिए, ठीक है, जैसे आपका नाम है, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है, ईमेल एड्रेस है। फिर कैरियर ऑब्जेक्टिव और समरी आप इसके अंदर शामिल कर सकते हैं, किस तरह की आप जॉब देख रहे हैं। अगर आप एक्सपीरियंस्ड हैं तो फिर आप किस तरह की जॉब देख रहे हैं, अगर आप फ्रेश हैं तो फिर आप किस तरह की जॉब देख रहे हैं। तो ये सारी कैरियर ऑब्जेक्टिव के अंदर आते हैं। फिर इसके अंदर आपने अपनी एजुकेशन लिखनी होती है और आप हमेशा अपनी मोस्ट रीसेंट एजुकेशन से स्टार्ट करते हैं। तो फिर आप उसको लिस्ट डाउन करते हैं। फिर इसके अगर आपको कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो उसके अंदर वो लिखते हैं। जैसे वर्क एक्सपीरियंस के अंदर होता है कि आपने किस ऑर्गेनाइजेशन में कब से कब तक काम किया है, किस जॉब टाइटल पे काम किया है और आपकी मेजर जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या वर्किंग एक्म्प्लिशमेंट्स क्या हैं। अच्छा, अगर आप बिल्कुल फ्रेश हैं, आपका एक्सपीरियंस नहीं है, तो फिर आप अपने एकेडमिक प्रोजेक्ट्स का जिक्र करते हैं विच आर रेलिवेंट टू द जॉब जहाँ पे आप वो सीवी भेज रहे हैं। तो ये चीज़ें वहाँ पे लिखी जाती हैं। या कई दफ़ा आप उन कोर्सेज को रेफ़र करते हैं जो उस जॉब रोल के करीब हैं या उस जॉब के लिए इम्पोर्टेंट हैं, जिस रोल पे आप अप्लाई कर रहे हैं। आप इसमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी डाल सकते हैं, जैसे स्किल स्ट्रेंथ है, ठीक है। मिसाल के तौर पे कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको आती है या कोई और किसी और लैंग्वेज का नॉलेज है, तो सारी चीज़ें आप इसके अंदर लिख सकते हैं। इट इज़ गुड आइडिया टू इंक्लूड रेफरेंसेस, 2 और 3 रेफरेंसेस डालें सो दैट कि जी अगर एम्प्लॉयर आपके बारे में मज़ीद जानना चाहे तो वो रेफरेंसेस से कांटेक्ट कर सके। बट ये ऑप्शनल है, अगर आप ना भी डालें तो कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन डालने से एक अच्छा इम्पैक्ट इसके अंदर आता है। अच्छा, अब रिज्यूमे जो है वो कितना लंबा होना चाहिए? नॉर्मली 1 से 2 सफ़ों का होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके 10 साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस है तो फिर आप उसको 3 पेज से ज़्यादा इसको ना बनाएं। फॉर्मेट और स्टाइल आपको वो यूज़ करना चाहिए जो रीडेबल हो, ठीक है। सिमिलर एक ही फॉन्ट पूरा सीवी में यूज़ करें, रंग बिरंगे फॉन्ट यूज़ ना करें, ठीक है। और उसके अंदर जो बुलेट पॉइंट्स, पैराग्राफ, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि स्पेलिंग और ग्रामेटिकल मिस्टेक से पाक होना चाहिए। याद रखें कि सीवी जो है इज़ योर फर्स्ट इम्प्रेशन टू द एम्प्लॉयर, क्योंकि आप फिजिकली वहाँ पे नहीं गए, लेकिन आपको जो सीवी है उससे वो असेस करता है कि जो कैंडिडेट है वो किस तरह का पोटेंशियल है, कितना सीरियस एफर्ट से वो अप्लाई कर रहा है, उसने अपने स्पेलिंग और ग्रामेटिकल मिस्टेक ठीक की हैं, सीवी अच्छा डिज़ाइन किया हुआ है, फॉन्ट सही लगाए हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें सीवी से पता लगता है, ठीक है। अच्छा, सीवी के अंदर शामिल जो नहीं होनी चाहिए, जैसे आप अपना रिलीजन, एज, मैरिटल स्टेटस, आप उसमें बिल्कुल ना लिखें। हाँ, सम टाइम एज आपको लिखने की ज़रूरत पड़ सकती है, अगर उसमें स्पेसिफिकली मांगा गया है जी कि इस एज ग्रुप के लोग अप्लाई कर सकते हैं, इससे ज़्यादा या इससे कम एज ग्रुप के लोग अप्लाई नहीं कर सकते, तो फिर एज लिखना चाहिए। उसके बाद एवरी जॉब यू हैव एवर हैड, स्पेशली व्हेन इट इज़ नॉट रेलेवेंट टू द जॉब यू आर करंटली अप्लाइंग। अगर कोई ऐसी जॉब्स हैं जैसे फ्रीलांसिंग है या एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं जो उस जॉब से रेलेवेंट नहीं है जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, तो वो नहीं लिखनी चाहिए, ठीक है। और फिर लास्ट में सैलरी एक्सपेक्टेशन और प्रीवियस सैलरीज यू रिसीव, ये नहीं लिखी जाती। ये नॉर्मली फाइनल स्टेप ऑफ द हायरिंग होता है, जहाँ पे अगर आप शॉर्ट लिस्टेड होते हैं और आपके इंटरव्यू में अगर आपको ऑफर करते हैं तो फिर ये सैलरी एक्सपेक्टेशन जो है इस पर डिस्कशन होती है। कवर लेटर क्या होता है? कवर लेटर इज डॉक्यूमेंट sent with your resume to provide additional information on the school and experience. A letter sent with an explaining the content of another document or parcel of it. अच्छा, कवर लेटर बेसिकली ये होता है कि आप उसके अंदर डिफाइन करते हैं कि जी आप क्यों अपना सीवी भेज रहे हैं। मिसाल के तौर पे आप किसी जॉब एडवर्टीजमेंट के अगेंस्ट या वेबसाइट
پہ اشتہار دیکھا آپ نے یا آپ کو کسی ریفرنس سے پتہ لگا، اس کے لیے اس کے مطابق آپ اس جاب کے لیے اپلائی کر رہے ہیں. پھر آپ اپنی اسکل کو میچ کرتے ہیں ود ایڈورٹائز جاب کی. جی میں اس جاب کے لیے ایک پوٹینشیل پرفیکٹ کینڈیڈیٹ ہوں کیونکہ میرے پاس یہ نالج ہے، یہ اسکل ہے یا یہ ایکسپیرینس ہے. یہ ساری چیزیں آپ کور لیٹر کے اگر رکھتی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا اسی طریقے سے کور لیٹر پرووائڈ ڈیٹیل انفارمیشن آن وائی یو آر کوالیفائڈ فار دا جاب. آپ بیسیکلی آپ اپنی ایکسپرٹیز کو سیل کرنے کے لیے کور لیٹر لکھتے ہیں. ڈونٹ سمپلی ریپیٹ وٹ از آن یور ریزیومے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ وہی چیزیں نہ دہرائیں جو آپ نے پہلے سی وی میں لکھی. اس کے بجائے آپ زیادہ اسٹرانگ میچ اور جاب ریکوائرمنٹس کے ساتھ اس کو لکھیں. یہاں پہ employer use cover letter as a way to screen applicants for the available jobs and determine which candidates they would like to interview. اچھا کوئی بھی جاب ہے اس کے لیے کافی سارے لوگ اپلائی کرتے ہیں، تو کور لیٹر دیکھ کے ریزیومے دیکھ کے پھر وہ امپلائر جو ہے وہ شارٹ لسٹ کرتا ہے. تو کور لیٹر اور ریزیومے کی سکسیس یہ ہے کہ آپ شارٹ لسٹ ہو جائیں اینڈ یو آر کالڈ فار دا انٹرویو. ٹھیک ہے. تو اس کو اتنا سیریسلی بنانا چاہیے. کور لیٹر جو ہے اس میں 3 طرح کے کور لیٹرز ہوتے ہیں: اپلیکیشن لیٹر، پراسپیکٹنگ لیٹر، نیٹ ورکنگ لیٹر. اپلیکیشن لیٹر ہوتا ہے کہ آپ جاب اوپننگ کے لیے اپلائی کر رہے ہیں. پراسپیکٹنگ لیٹر یہ ہے کہ پاسبل پوزیشنز کے لیے آپ کر رہے ہیں لیکن آپ کو ایگزیکٹلی نہیں پتا کہ کس پوزیشن کے لیے آپ اپلائی کریں. نیٹ ورکنگ کے لیے ہوتا ہے کہ آپ ریکویسٹ انفارمیشن اور اسسٹنس یا جاب سرچ کے لیے آپ اپلیکیشن اور نیٹ ورکنگ لیٹر لکھ سکتے ہیں. کور لیٹر میں کیا ہونا چاہیے؟ کور لیٹر شوڈ انکلوڈ آپ کی جو لکھا ہے ریزیومے میں وہ نہ ہو. آؤٹ لائن بڑا کلیئر ہونا چاہیے. آپ ایک ہیڈر دیں. ٹھیک ہے. اس ہیڈر میں لکھیں کہ آپ کس کو ایڈریس کر رہے ہیں، اس کا نام کیا ہے، فون نمبر کیا ہے، کمپنی کا نام کیا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد سبجیکٹ دیں. پھر آپ فرسٹ لائن میں آپ یہ ساری ڈیٹیل لکھیں. ٹھیک ہے. لیٹر کے اندر لاسٹ پہ فرسٹ پیراگراف جو ہے آپ کا اوپننگ ہوتا ہے جس میں آپ ہمیشہ سیلیکٹیشن یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ کو نہیں پتا کہ میل ہے یا فیمیل ہے تو آپ سمپل ڈیئر ہائرنگ مینیجر سے بھی سٹارٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یا آپ فارمیٹ ٹو فارمیٹ میں کنسرن بھی یوز کر سکتے ہیں اگر آپ کو ایگزیکٹلی نہیں پتا کہ کس پوزیشن کو یہ لیٹر ریسیو ہونا چاہیے. یہ ساری چیزیں کور لیٹر کے اندر آتی ہیں. پھر آپ انٹروڈکشن پیراگراف ہوتا ہے، آپ بتاتے ہیں جی آپ کیوں اپلائی کر رہے ہیں یا کیا لکھنے ہیں. آپ ایکسپلین کرتے ہیں کہ آپ نے جاب کے بارے میں کہاں سے سنا، آپ کی کیا اسکلز ہیں جو اس جاب کے ساتھ میچ کرتی ہیں، اور آپ کا گول ٹو گیٹ دا نیڈز اٹینشن کہ آپ کو اٹینشن گریب کرنی ہوتی ہے انٹروڈکشن پیراگراف میں. پھر باڈی ہوتی ہے. باڈی میں آپ ایکسپلین کرتے ہیں جی کہ وائی آر یو انٹرسٹڈ. آپ سمپلی اگین وہی کہ اپنے ریزیومے کو یہاں پہ ریپیٹ نہیں کرنا، باڈی کو ایکسپلین کرنا ہوتا ہے کہ آپ کی اسپیسیفک کوالیفیکیشن اور ایکسپیرینس کس طرح سے جاب کے ساتھ میچ کرتی ہے. تو پھر کلوزنگ ہوتی ہے کہ آپ اپنے کور لیٹر کو کلوز کرتے ہیں ود اپروپریٹ سیلوٹیشنس. ٹھیک ہے. شکریہ ادا کرتے ہیں اور لاسٹ میں سگنیچر بھی کر سکتے ہیں آپ نام لکھ کے، اور نیچے اپنا ای میل ایڈریس اور فون نمبر ضرور لکھیں جہاں پہ آپ کو امپلائر کانٹیکٹ کر سکے. لاسٹ ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے ریزگنیشن لیٹر. ریزگنیشن لیٹر یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی جاب چھوڑتے ہیں. ریزگنیشن لیٹر جو ہے از انٹینشن ٹو لیو دا کمپنی کرنٹلی ورک. ٹھیک ہے. اور آپ کی ایک فارمل انفارمیشن ہوتی ہے ٹو دا امپلائر کہ جی آپ جاب سے چھوڑ رہے ہیں. جب آپ چھوڑتے ہیں تو نارملی نوٹس پیریڈ ہوتا ہے، اور یہ نوٹس پیریڈ جو ہے آپ کے اپوائنٹمنٹ لیٹر پہ لکھا ہوتا ہے. یہاں پہ میں نے 2 ویکس لکھا ہے لیکن یہ نارملی 1 ماہ بھی ہو سکتا ہے، 2 ماہ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور ادر وے اراؤنڈ تو جو بھی آپ کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں اس کے مطابق آپ کو نوٹس دینا ہوتا ہے اتنے عرصہ پہلے. اس کو ریزگنیشن لیٹر کہتے ہیں. ٹھیک ہے. ریزگنیشن لیٹر میں کیا ہونا چاہیے؟ ایک تو یہ کہ اسٹیٹمنٹ آف انٹینٹ دیٹ یو ول بی لیونگ یور جاب، کہ جی آپ جاب چھوڑ رہے ہیں، بڑا کلیئرلی اس کے اندر ہونا چاہیے. دوسرا نیم آف یور آفیشیل اسٹاف پوزیشن، کہ آپ کس پوزیشن پہ کرنٹلی کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. کب سے آپ جاب چھوڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے. آپ اپنے امپلائی کا شکریہ ادا کریں، اس کے ساتھ کہیں جی کہ آپ نے بڑا اچھا ٹائم گزارا. ٹھیک ہے. وہ آپ یہ بھی اس میں آفر کر سکتے ہیں جی جس کو آپ میرا چارج دینا چاہتے ہیں یا میری رسپانسبلٹیز ہینڈ اوور کرنا چاہتے ہیں، میں اس کو پراپرلی اپنا ڈیٹا جو ہے ٹرانسفر کر سکتا ہوں. آپ کا فزیکل فائلز اور ڈیجیٹل ریکارڈ دونوں اس کے اندر ہو سکتے ہیں. اور لاسٹ میں آپ کمپیوٹر ویل وشز فار دا فیوچر آف دا کمپنی اور یور کانٹیکٹ انفارمیشن. تو اس طریقے سے ریزگنیشن لیٹر کے اندر یہ ساری چیزیں انکلوڈ ہونا جو ہے ضروری ہیں. تو یہ تینوں ٹاپکس بڑے امپورٹنٹ ہیں جاب کی ہائرنگ اور فائرنگ کے لیے. تھینک یو سو مچ.